and a very warm welcome to News Edge with Fariha Idris. बानी तहरीक इंसाफ की गिरफ्तारी के बाद उनकी जो रिहाई है वो एक लग रहा है बहुत ही पेचीदा मसला बन चुकी है। तहरीक इंसाफ के कारकुनों के लिए ये बड़ा मुहिम्मा बन चुका है कि पार्टी के कौन से रहनुमा एक्चुअली बानी की रिहाई में संजीदा है और कौन से रहनुमा गैर संजीदा है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कारकुनों को बार बार इस्लामाबाद लाते हैं और फिर लाकर तनहा छोड़ जाते हैं। इसकी वजह से कारकुनों का एतमाद वो खो चुके हैं। 26 नवंबर की नाकाम कॉल के बाद बानी पीटीआई ने एक बार फिर कारकुनों को तहरीक शुरू करने की हिदायत की और 5 अगस्त को तहरीक का नुक्ते अरूज पर पहुंचाने का भी हुक्म दिया। बानी पीटीआई के हुक्म के बाद तहरीक इंसाफ के तमाम कारकुनों की नज़रें पार्टी की जो लीडरशिप है उस पर मरकूज थी कि लेट्स सी अब क्या करते हैं। पार्टी क़यादत का हफ्ते के रोज़ इजलास हुआ जिसमें चंद रोज़ा तहरीक की बजाय एक नई बात की गई। कहा यह गया कि 90 रोज़ा तहरीक शुरू कर दी जाएगी। इस ऐलान को तहरीक इंसाफ पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइज़र आलिया हमजा समेत कई रहनुमाओं ने मानने से इनकार कर दिया। इस ऐलान के मुख्तलिफ रहनुमाओं के मौक़िफ़ इस ऐलान के बारे में ये है कि बानी पीटीआई फौरी तौर पर फैसला कुन तहरीक चाह रहे थे, जबकि पार्टी क़यादत ने 90 रोज़ा तहरीक का ऐलान कर दिया है। 5 अगस्त का ऐलान का जो असर था, जो एक इम्पैक्ट आया था, लेट्स से थोड़ा सा प्रेशर बिल्ड हुआ था, वो सब अब ज़ायल कर दिया गया है। अब कारकुनों की नज़रें कल अडियाला जेल में मरकूज़ होंगी, जहां अगर पार्टी क़यादत को मुलाकात की इजाज़त मिली तो बानी का हतमी ऐलान सबके सामने आ सकेगा। लेकिन बहुत ज़्यादा खदशा है कि शायद ये इजाज़त ना मिले। अगर 90 रोज़ा तहरीक चला भी ली जाती है तो सवाल ये है कि इसका फ़ायदा किसको होगा। इसका फ़ायदा बानी पीटीआई को होगा या उनकी बजाय मौजूदा हुकूमत को होगा। 90 रोज़ा तहरीक के हवाले से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि कल रात से 90 दिन का वक्त शुरू हो चुका है। 90 रोज़ में हम आल पार कर देंगे। लेट्स वॉच हिम। 90 दिन की एक अनाउंसमेंट की है क्योंकि इमरान खान साहब हमेशा तब्दीली के हवाले से 90 दिन का कहा करते थे, तो एक बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि 90 दिन का राह से शुरू हो गए हैं और इस 90 दिनों में हम अपनी पीक उठा के हम आर या पार करेंगे, या फिर हम रहें या ना रहें। फिर इस सियासत का कोई फायदा नहीं है इस मुल्क के अंदर, क्योंकि सियासत नहीं है। ऐसी सियासत से बेहतर है हम सियासत ही ना करें, फिर अपना कोई रास्ता हम इख्तियार करें और अपना रास्ता इख्तियार करके हम अपने हक के लिए अपना वो रास्ता इख्तियार करें कि जिसके अंदर कम से कम हम नहीं चाहते कि हमारे बच्चे गुलाम हो और उनके बच्चे गुलाम हो। पीटीआई का एक मुसलसल स्टांस रहा है कि वो बात करेंगे तो पावर कॉरिडोर्स में ही करेंगे, पावर सेक्टर जिसको वो समझते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट है। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने भी कहा है कि बानी पीटीआई वाज़ेह कर चुके हैं कि उनकी बातचीत सिर्फ फैसला साजों के साथ ही होगी। फैसला साज बातचीत में अगर हुकूमत को साथ बिठाना चाहते हैं तो बिठा सकते हैं। लेट्स वॉच दैट। इमरान खान साहब ने हमेशा फैसला करना है, हमारा फैसले का इख्तियार इमरान खान साहब के पास है। इमरान खान साहब ने बड़ा क्लियरली बताया हुआ है कि फैसला साजों के साथ ही मुज़ाकरात करूंगा ना, जिसके पास इख्तियार ही नहीं है, चलो मैं क्या बात करूंगा। तो फैसला साजों के साथ मैं बात करूंगा, फैसला साज में साथ और लोगों को बिठाता है तो बिठा ले, मुझे तो कोई एतराज नहीं है। लेकिन मैं फैसला साज को इसलिए बिठाऊंगा कि मैं उस बंदे से बात करके मजीद टाइम ज़ाया नहीं कर सकता जिसके पास इख्तियार ही ना हो। इख्तियार के साथ ही बात होगी, साथ बिठाना है बिठा ले उनको, हमें कोई एतराज नहीं है। इमरान खान साहब के बच्चों के हवाले से क्या कहा है अली अमीन गंडापुर साहब ने, वो भी देख लीजिए। ये तो बड़ी बेशर्मी वाली बात है कि वो पाकिस्तान आए और ये कहते हैं हम गिरफ्तार कर लेंगे। किस बात पे गिरफ्तार करोगे ना, उनमें कोई FIR है न केस है, तो ये तो अपने आप को नेशनल इंटरनेशनली जो है ना एक्सपोज तो हो चुके हैं, मजीद एक्सपोज हो रहे हैं। दुनिया को ये बता रहे हैं कि जी ना पे कोई रूल ऑफ लॉ है, न कोई कानून है, न कोई आइन है, कबाड़ा तो निकाल दिया निजाम का इन्होंने। तो खान साहब के बेटे अगर आ रहे हैं तो वो पार्टी की फेलियर है, ऐसी कोई बात नहीं। मेरा छोटा बेटा मेरे साथ जा रहा है, वो कोई इलेक्शन तो नहीं लड़ रहे, इलेक्शन भी लड़े फॉर एग्जाम्पल, वो लड़ना चाहें तो किसी को क्या एतराज है। भाई मेरी पार्टी है, मेरा वोटर है इमरान खान का, एतराज करने वाला तो वो अगर करेगा तो रुसवा की बात है ना। ये कौन है कि ये बातें कर रहे हैं, खुद तो सारे के सारा जो है ना वो फैमिली एंटरप्राइज बनाया हुआ है। तहरीक इंसाफ के पार्टी इजलास में चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा की अदम शिरकत पर सवाल हुआ। इस सवाल के जवाब में सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने एक उज़र तराशा है। वो कहते हैं कि आलिया हमजा पहले से कहीं मसरूफ़ थी, इसलिए वो पार्टी इजलास में नहीं आ सकी। लेट्स वॉच दैट। तहरीक इंसाफ पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर आलिया हमजा ने इस हवाले से सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा कि वैसे तो मुझ तक पहुंचने वाली कुछ इतलात के मुताबिक मैं पिछले 2 दिन से बहुत मसरूफ़ थी, ऐसी मसरूफियात जिनका शायद मुझे भी इल्म नहीं था। क्या कोई रोशनी डालेगा बानी की रिहाई के लिए किसी लाए अमल की बारे में कल क्या ऐलान हुआ है या आज क्या ऐलान हुआ है, तहरीक कहाँ से और कैसे चलेगी, 5 अगस्त के मुकाबले में 90 दिन का प्लान कहाँ से आया है। अगर आप में से किसी की नज़र से गुजरा हो तो मेरी भी रहनुमाई कर दें। आलिया हमजा के इस बयान पर तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इतलात शेख वकास अकरम शदीद बरहम हुए और उन्होंने आलिया हमजा को कई गुस्से वाले पैगामात भेजे। अब ये पैगामात मीडिया को लीक हो गए हैं।
allegedly کہا جا رہا ہے کہ شاید عالیہ صاحبہ کی طرف سے لیک ہوئے ہیں, بٹ اللہ نوز. لیٹس واچ کہ بات کیا ہوئی. بانی تحریک انصاف کے اہم ساتھی احمد خان نیازی نے کہا ہے کہ پارٹی قیادت نے 3 ماہ کی تاریخ کیوں دی ہے, انہیں بھی دیکھیے. پارٹی قیادت کے اعتراض پر سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ 5 اگست اور 90 روزہ تحریک ایک جیسی ہے اور دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے, انہیں بھی دیکھیے. یہ کہا کہ خان صاحب نے جیل سے بات کی 5 اگست تک تحریک پیک پہ ہوگی, لیکن جہاں 90 دن کی بات کی جاتی ہے. دیکھیے پیک میں اور 90 دن میں کوئی تصاد نہیں. تحریک کو ہم نے لے کے جانا ہے, مومنٹم دینا ہے, سارے صوبوں میں جانا ہے, تنظیمی معاملات جو ہیں وہ ہم نے طے کرنے ہیں. یہ سب کچھ انشاءاللہ 5 اگست تک ہو جائے گا. تحریک واقعتاً اپنے عروج پر ہوگی اور اس کے بعد آگے بڑھے گی, آگے دوڑے گی. رؤف حسن صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں. تھینک یو رؤف صاحب فار بینگ آن دا پروگرام. 5 اگست کو احتجاجی تحریک اپنے عروج پر ہونی چاہیے تھی, لیکن یہ جو 90 روز کا پلان ہے, ذرا اس پہ روشنی ڈالیں کہ یہ کیا پلان ہے, اور یہ آپ کی نظر میں بھی یہ وہی پلان ہے جو کہ پہلے تھا؟ تھینک یو. خان صاحب ایز پیٹرن ان چیف, ان کے پاس ایکسکلوسیو پریروگیٹو ہے کہ وہ تحریک کے بارے میں اعلان کریں. انہوں نے 5 اگست کا اعلان کیا ہوا ہے کہ 5 اگست کو تحریک اپنے نقطۂ عروج تک پہنچے گی. اس میں اگر کوئی بندہ فیصلہ کر سکتا ہے تو وہ صرف خان صاحب کی ذات ہے, اور کوئی اس میں کسی قسم کی کوئی چینج نہیں کر سکتا. نمبر 1 بات. نمبر 2 بات, 90 ڈیز کے بارے میں جو سٹیٹمنٹ دی ہے علی امین گڈا پور صاحب نے, انہوں نے اس کی کچھ وضاحت بھی کی ہے, وہ بھی اب چلا دیتے تو مناسب تھا. وہ وضاحت یہ ہے کہ جی میں 90 ڈیز کو ریفر کر رہا تھا کہ میں کہہ رہا ہوں کہ اس ملک میں سیاست کرنا اب کوئی کام نہیں رہا, اور ہم 90 دن میں یہ فیصلہ کریں گے کہ ہم نے سیاست کرنی بھی ہے کہ نہیں کرنی ہے. وہ ان کا ایک ذاتی بیان ہے, جو وہ اب ذاتی سیاست کنٹینیو کرنے یا نہ کرنے کے بارے میں انہوں نے وہ بیان دیا ہے. اس کو آپ کنٹینیو رکھیں, یہ ہم نے چلایا ہے. اس کے بعد انہوں نے اس کے بارے میں ایک وضاحتی بیان بھی دیا ہے, اور وہ میرا خیال آپ کے پاس نہیں پہنچا یا آپ نے نہیں چلایا. بہر صورت لیٹ می ری ایٹریٹ, ہمارا نقطۂ عروج 5 اگست ہے. اس کو اگر کوئی بندہ چینج کر سکتا ہے تو وہ خان صاحب کی ذات ہے. انہوں نے اس سلسلے میں کچھ نہیں کہا. آپ نے اپنے ابتدائیہ میں صحیح فرمایا ہے کہ کل ہمارے وکلا اور فیملی جو ہے وہ ملنے جائیں گے, اور آپ نے یہ بھی صحیح بتایا کہ ایسے لگ یہ رہا ہے کہ شاید نہ ملنے دیں, لیکن اگر ملاقات ہو جاتی ہے تو میرا خیال ہے کہ اگر کوئی امبیگوٹیز ہیں تو وہ کل دور ہو جائیں گی. رائٹ. سو آپ کو نہیں لگ رہا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کا پلان تھوڑا مختلف ہے, اور آپ کے خیال سے 90 ڈیز کا پلان ہی خان صاحب نے بھی کہا ہے؟ 90 ڈیز خان صاحب نے نہیں کہا, خان صاحب نے 5 اگست کہا ہوا ہے نقطۂ عروج. لیکن یہ دیکھیے نا کہ تو میں کہہ رہی ہوں کہ آج 90 ہو گیا ہر طرف, بات تو 5 اگست کی تھی. سن لینا ایک سیکنڈ. نقطۂ عروج کا کیا مطلب ہے کہ جو آپ کی جو ہماری تحریک ہے وہ اس وقت تک وہاں تک پہنچے گی. اب تحریک نے اس کے بعد آگے بھی تو چلنا ہے نا, دیکھنا ہے کہ 5 اگست تک کیا ہوتا ہے. اس کے بعد ہم نے ختم تو نہیں کر دینی نا. اس تحریک کے کچھ آبجیکٹیوز ہیں, آئین, قانون اور جمہوریت کی بحالی. اس تحریک کے آبجیکٹیو ہے خان صاحب کی رہائی, جو کہ بے گناہ قید میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو 5 اگست کو ٹرمینیشن پوائنٹ نہیں ہے, یہ نقطۂ عروج ہے. اس کے بعد تحریک آگے چلے گی, وہ 10 دن چلتی ہے, 15 دن چلتی ہے, 20 دن چلتی ہے, مہینہ چلتی ہے. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آبجیکٹیوز کے حصول کے اوپر. اگر آبجیکٹیو 5 اگست تک حاصل ہو جاتے ہیں تو اس تحریک کو آگے بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر نہیں ہوتے تو تحریک آگے چلے گی. ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ کہ عالیہ حمزہ جو کہ آپ کی ایک سینئر لیڈر ہیں, پنجاب میں کو لیڈ کر رہی ہیں, جیل میں اتنا ٹائم گزار کے آئی ہیں, اس نے ریجیکٹ کر دیا اس پلان کو. احمد نیازی نے اس پلان کو مسترد کر دیا ہے. وہ کہہ رہی ہیں آیا ہے کدھر سے پلان. دے آر سیریسلی ناٹ ہیپی ود دیٹ, دے آر سیریسلی کوشچننگ اٹ. تو پھر اب آپ کی تحریک چلے گی کیسے جب آپ کے اپنے سینئر لیڈرز اس پہ پریشان ہیں؟ فریاد دیکھیے ایک ہی ہے ہمارا تحریک کا, 5 اگست ہے, باقی اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. احمد نیازی یا عالیہ حمزہ ٹھیک کہہ رہی ہیں. خان صاحب کی جو انسٹرکشنز ہیں, خان صاحب کے احکامات 5 اگست کو اس تحریک کو اپنے نقطۂ عروج تک لے جانے کے ہیں, اور وہ شروع ہو گیا ہوا ہے. اس کے بعد 5 تاریخ کے بارے میں اس کے بعد کیا کرنا ہے وہ بھی خان صاحب انسٹرکشنز دیں گے اور آرڈرز دیں گے, اور کوئی بندہ کسی کے پاس پریروگیٹو اور پاورز نہیں ہے کہ وہ اس کے بارے میں انسٹرکشنز دے سکے. پرابلم یہ ہے کہ خان صاحب کے ساتھ ہماری ملاقات نہیں ہونے دی جا رہی. یہ بات ٹھیک ہے, اللہ کرے کہ ہو جائے آپ کی ملاقات, لیکن کوشچن یہ ہے رؤف صاحب کہ ابھی آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ عالیہ حمزہ ٹھیک کہہ رہی ہیں, ان ایسنس ان کی بات صحیح ہے, تو پھر شیخ وقاص صاحب اتنا غصہ کیوں کر رہے ہیں ان کے اوپر؟
देखिए वो छोड़ दें, इन छोटी छोटी बातों को नहीं पकड़ते हैं। देखिए फरिया, मसला ये है कि 5 अगस्त है, मैं आपको 6 दफा कह चुका हूं, हमारा ऑब्जेक्टिव 5 अगस्त को इस तहरीक को नुक्ता अरूज पर ले जाने का है। उसके बाद खान साहब फिर इंस्ट्रक्शंस देंगे कि अब आगे कैसे जाना है, कैसे बढ़ना है। दैट इज इट। और इसके बाद कोई ऐसा बंदा जो नहीं है, किसी के पास पावर्स नहीं है कि इसमें किसी किस्म की चेंज कर सके। और अली अमीन साहब के बारे में मैंने बताया है कि उन्होंने अपने बयान की वजाहत भी की है, और वो आप देख लीजिएगा, जरा वो ले लीजिएगा, किसी से वीडियो ले लीजिए या वो ऑडियो। भाई आप you're a writer, you're a thinker, एक बयान जो बार बार अली अमीन कभी अपने भागने की, या चले भागने का वर्ड मैं रीफ्रेस कर लेती हूँ, जाने की वजाहतें देते हैं, कभी वो कहते हैं मैं इसलिए उधर चला गया, अब वो स्टेटमेंट की वजाहतें दे रहे हैं, तो क्लैरिटी क्यों नहीं होती उनकी बातों में? दैट इज़ वन थॉट टू पॉन्डर। जो एक और क्वेश्चन आपके वर्कर्स ये उठा रहे हैं, सोशल मीडिया आपको पता है, आप खुद कहते हैं कि बेकाम है, वहाँ एक ही सवाल हो रहा है कि पीटीआई क़यादत इस्लामाबाद में कैसे लाहौर पहुंची, इस काफिले को क्यों नहीं रोका गया? वो कह रहे हैं कि पंजाब हुकूमत के साथ कोई अंडरस्टैंडिंग थी आपकी पार्टी क़यादत की। देखिए फरिया, आपको पता है अगर, तो ये इसमें अवामुन नास को मदऊ नहीं किया गया था। ये जो लोग गए हैं ये पार्लियामेंटेरियंस थे, या प्रोविंशियल असेंबलीज के मेंबर थे, या नेशनल असेंबली के मेंबर्स थे, या फिर सेनेटर्स थे। तो वो एक अवामी इज्तिमा ये नहीं था, ये पार्लियामेंटेरियंस का इज्तिमा था। वो उन्होंने वहाँ लाहौर गए हैं, वहाँ उन्होंने किसी के डेरे पे जाके खाना खाया है, उसके बाद नेक्स्ट डे 11 बजे 11:30 बजे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और वो वापस आ गए हैं। अब इसमें शकूक और शुबहात पैदा करना तो मेरा ख्याल मुनासिब बात नहीं है। इसमें कोई अवाम नहीं थे, और ये इसका प्रोग्राम में शामिल ही नहीं था कि ये जो काफिला है ये रास्ते में कहीं रुकेगा। हालांकि हमारे पास रिक्वेस्ट साइन थी कि हम इनको रिसेप्शन देना चाहते हैं रास्ते में, जीटी रोड से ये गए थे, लेकिन ये डिसाइड हुआ था कि हम रास्ते की रिसेप्शन वगैरह को नहीं इस वक्त एंटरटेन करेंगे, और ये जो बाकी चीज, ये इस किस्म के प्रोग्राम्स जो बाद में किए जाएंगे तो उसमें हम तमाम पूरे पंजाब का दौरा वगैरह करेंगे, और वहाँ जो रिसेप्शन है, पब्लिक रिसेप्शन, उनको भी अटेंड करेंगे। तो एक बिल्कुल सिंपल सा बता था। वो लाहौर पहुंचे हैं, वहाँ उन्होंने खाना खाया है, उसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग उन्होंने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और वापस आ गए। मेरा नहीं ख्याल कि इस सिलसिले में कोई डाउट्स वगैरह जो, और इसमें सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंटेरियंस थे और कोई नहीं। राइट। सो जो डाउट्स हैं आपकी क़यादत के बारे में वो बढ़ते जा रहे हैं। खुद आपके अपने लोग ये हमें बता रहे होते हैं कि इस पे डाउट है, उस पे डाउट है। ये आपके ख्याल से सूदमंद है अगर आप एक तहरीक भी चलाना चाहते हैं? डाउट्स नहीं होने चाहिए फरिया, मैं आपके साथ एग्री करता हूँ। मैं ये नहीं कहूँगा कि बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन ये है कि मेरा ख्याल है कि क़यादत को हमें अपनी स्टेटमेंट्स के बारे में ज़्यादा एहतियात का रवैया अपनाना पड़ेगा। और क्योंकि जो लोग हैं वो बहुत डीपली इन्वॉल्व है खान साहब के साथ, वो पीटीआई के साथ और खासकर खान साहब की ज़ात के साथ बहुत डीपली इन्वॉल्व है। तो इन चीज़ों का एक इम्पैक्ट होता है, एक असर होता है, और फिर उसको ज़ाहिर करने में या दूर करने में वक्त लगता है, और लोगों के ज़हनों में डाउट्स क्रिएट होते हैं। ये गैर मुनासिब बात है। इस किस्म की स्टेटमेंट्स जो हैं वो हमें सोच समझ के देनी चाहिए कि हम क्या हैं। जब खान साहब एक लाया अमल दे चुके हुए हैं तो उसके बाद फिर किसी को उसमें कोई ऑल्टर करने की या चेंज करने की जरूरत नहीं है, और कर भी नहीं सकता, कोई कर भी नहीं सकता। खान साहब अपने प्रोग्राम को अगर चेंज करना चाहेंगे तो सिर्फ वही कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता। ओके, बड़ा इंटरेस्टिंग होगा, देखते हैं 90 डेज के बारे में क्या कहते हैं वो। विल टेक अ ब्रेक एंड वी विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने हुकूमत के साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान को भी खुलकर तनकीद का निशाना बनाया। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि मैंने पहले बोल दिया था कि मौलाना फजलुर रहमान मुनाफिक हैं, कोट एंड कोट। मौलाना की पूरी जमात फॉर्म 47 पर मुंतखब हुई है। जरा देखिए। मौलाना फजल रहमान के बारे में मुझे टाइम में कहा गया कि जी आप उससे बात ना करें, बीच में हमारे साथ भाई वो हमारे अलायंस में आएगा। मैंने पहले भी इनको बोला था ये मुनाफिक आदमी है, लेकिन मैं चुप हो गया। अब ये जो कह रहा है पख्तूनख्वा में जेली मैंडेट है, मैं इसको चैलेंज करता हूँ कि फॉर्म 45 खुलवाते हैं पूरे सूबे में, इसके 3 लोगों के अलावा इसके सारे फॉर्म 47 है, ये खुद फॉर्म 47 है। और मैं यही बताना चाहता हूँ पूरी कौम को कि मौलाना साहब अंदर से अभी भी मिला हुआ है, और ये जो बातें कर रहा है तो मौलाना साहब मैं तेरी औकात देखना चाहता हूँ, तू आ तगड़ा हो जा। मौलाना साहब कहते हैं ना जेली मैंडेट है। मैं अभी आज फिर चैलेंज करता हूँ मौलाना साहब, आपको पहले मैंने हराया, फिर मेरे भाई ने हराया, आज ये तुम्हें चैलेंज है। हर पोलिंग पे कैमरा मैं लगाऊंगा, पैसे मैं लगाऊंगा, मेरा भाई इस्तीफा देगा, तू और मेरा भाई इलेक्शन लड़ेंगे, तू जीत गया मैं सियासत छोड़ दूंगा, तू सियासत छोड़ेगा। इस चैलेंज को कबूल करने की दम है, जरूरत है मौलाना साहब, आ जाओ। अली अमीन गंडापुर के चैलेंज पर मौलाना फजलुर रहमान के भाई ज़ियाउर रहमान ने इंकशाफ किया है कि बानी पीटीआई की रिहाई की तहरीक को अली अमीन गंडापुर ने नाकाम किया है। जरा देखिए।
جب آپ ان کی کسٹڈی میں تھے، جو آپ نے سودے کیے، اپنے وزیر اعلیٰ کے اس کرسی کے سودے کیے اور جس قیمت پر کیے، وہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی معلوم ہے. کاش میری حسرت ہے کہ وہ ویڈیوز ریلیز ہو جائیں کہ جن ویڈیوز میں آپ ان کے پیروں پر ہاتھ رکھ کر آنسو سے روتے ہوئے ان سے معافی گڑ گڑا کر معافیا مانگ رہے تھے. اور آپ صرف معافیا نہیں مانگ رہے تھے، اپنے لیڈر عمران خان کو گالیاں دے رہے تھے، اور آپ ان کے پیروں پر ہاتھ رکھ کر روتے ہوئے ان کو کہہ رہے تھے کہ میں پی ٹی آئی کو تقسیم کروں گا، میں ان کے اندر دراڑیں ڈالوں گا، میں ان کی تحریک کو ناکام کروں گا. عمران خان کی رہائی کی تحریک کو آپ نے ناکام کیا. پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ جی جیلی مینڈیٹ نہیں ہے، پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ جی میرے ساتھ مقابلہ کر لو، جھوٹ بولتے ہو. رؤف حسن صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. رؤف صاحب، لاہور میں سابق سینیٹر مرزا افریدی کے گھر پر پی ٹی آئی کی میٹنگ ہوئی، اشاعیہ بھی وہیں دیا گیا، ہم ڈسکس بھی کر رہے تھے. اعتراض اس پر یہ ہے کہ مرزا افریدی نے 9 مئی کی مذمتی ویڈیو جاری کی تھی اور یہ کہا تھا کہ 9 مئی والوں کے خلاف سخت کارروائی بھی کی جائے. وہاں پر جب میٹنگ ہوتی ہے تو ایک تاثر یہ جاتا ہے کہ ابھی ایک آفیشیل ورژن ہے سب کا. دیکھیے وہ صرف وہاں اس نے کھانے پہ مدعو کیا ہوا تھا اور وہ وہاں چلے گئے ہیں. کوئی وہاں اس کے علاوہ کوئی وہاں جو پارٹی کی جو کوئی میٹنگ وغیرہ وہ نہیں ہوئی ہے. میٹنگ ہوئی ہے نیکسٹ مارننگ کو، اور اس کا جو ہم نے جو پریس کانفرنس بھی کی ہے وہ بھی کسی اور لوکیشن کے اوپر ہوئی ہے، وہ افریدی صاحب کے ڈیرے کے اوپر نہیں ہوئی ہے. تو یہ بات بنایا جا رہا ہے وہ ٹھیک ہے. اسد عمر اور یہ تو چلے، انہوں نے تو مذمت بھی نہیں کی، اور لوگ ہیں جنہوں نے مذمت کی، پھر ان سب کے گھر بھی کھانے پہ جا سکتی ہے پی ٹی آئی. وہ ٹھیک ہے جی. اب میں تو ہری کو جسٹیفائی نہیں کر سکتا نا. اگر ایک پارٹی نے فیصلہ کیا ہے تو کیا ہے. آپ لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں کو پک کر کے اس کا بتنگڑ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. میرا خیال کوئی سبسٹینٹیو گفتگو کر لیتے ہیں. اس وقت سے آپ صرف یہی ڈسکشن ہم کر رہے ہیں، لوگوں کی باتوں کے اوپر ایکسپلینیشنز دے رہے ہیں. پلیز چیک اپنے سوشل میڈیا. آپ کے لوگ یہ کوشچن اٹھا رہے ہیں، آپ کی لیڈرشپ سے پوچھ رہے ہیں. چلے ہم آ جاتے ہیں سینٹ ٹکٹ کے حوالے سے. یہ بھی اطلاعات آئیں کہ ان کو سینٹ ٹکٹ دیا جا سکتا ہے مرزا افریدی کو. ابھی فیصلہ نہیں ہوا جی، جب ہوگا ہو جائے گا. کل جا رہے ہیں خان صاحب کے پاس. آپ ایسا کریں، ہمارا ایک کرم کرتے ہیں ہمارے اوپر، پلیز انشور کہ خان صاحب سے ملاقات ہو جاتی ہے. یہ سب کنفیوژن کل ختم ہو جائے گا. آپ ملاقات کروا دیجیے. آپ اس کی بات نہیں کرتے کہ خان صاحب سے ملاقات نہیں کروانے دی جا رہی. سنیے میری بات سنیے. سبسٹینٹیو بات یہ ہے کہ اس ملک میں حقوق جو لوگوں کے ہیں وہ کیوں سلب کیے جا رہے ہیں. دیٹ از سم تھنگ ٹو ٹاک اباؤٹ. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں کہ وہ کیا، اس نے یہ کیا، وہاں کھانا کھایا، وہاں چائے پی، وہاں آپ سو گئے، یہ کوئی باتیں کرنے کی جی پرائم ٹائم ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھے ہوئے یہ باتیں آپ کر رہے ہیں. بات کریں سبسٹینٹیو، انسانی حقوق کی بات کریں، آئین قانون کی بات کریں. یہ آپ کے ورکرز کی سینٹیمنٹس ہیں. ڈونٹ ٹیل می کہ یہ ٹھیک ہے. ہم ورکرز کو انشاءاللہ تعالیٰ خود ہم ایڈریس کر لیں گے جی. وہ ٹھیک ہے، وہ ورکرز ہمارے ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے بچے ہیں. وہ ٹھیک ہے، تو ہم کر لیں گے ان کو ایڈریس. آپ بات کریں سبسٹینٹیو ہے جو کہاں، کیوں آئین سسپینڈڈ ہے، کیوں قانون سسپینڈڈ ہے، کیوں عدلیہ کے اوپر ڈاکہ مارا ہوا عدلیہ کو آپ نے ختم کر کے رکھ دیا 26ویں آئینی ترمیم کے لیے. دیز آر دی ایشوز آف دا کنٹری. ٹھیک ہے. اینڈ سینٹ الیکشنز کو ڈسکس کر لیں اگر آپ کی اجازت ہو تو. جو آپ کے قومی مسائل ہیں، جو آپ کے اس وقت پاکستان کے مسائل ہیں، ان کو بھی ڈسکس کریں. جو جس طریقے سے ہمیں ڈس انفرینچائز کیا جا رہا ہے وہ بھی ڈسکس کریں. جس طریقے سے ہمارے مینڈیٹ کی کسی کانٹیکٹ پہ کوئی کویسچن نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں یہ جو ہے اب آپ اس وقت سے یہی ایک بات کریں جی اس نے یہ کہہ دیا، اس نے یہ کہہ دیا. اور انفارچونیٹلی آپ کو میں یو کم سولو آن مائی پروگرام. ہم کسی اور کی بات نہیں سنتے، آپ کی بات سنتے ہیں. چلیں لیٹس موو فارورڈ. خان صاحب کے بچوں نے پاکستان آنے کا اعلان کیا، اس کے اوپر بڑی سخت بیانات آئے گورنمنٹ کی طرف سے. پھر ہمارے پروگرام میں احمد اویس صاحب نے کہا کہ وہ نہیں آ رہے. پارٹی کا کیا فیصلہ ہے، ان کو آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے؟ یہ پارٹی کا فیصلہ نہیں ہے بی، یہ ان کا اپنا فیصلہ ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ آئیں گے یہاں. ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے کہ وہ سلیمان اور قاسم آ رہے ہیں. وہ انہوں نے پہلے امریکہ جانا ہے اور وہاں سے پھر وہ پاکستان آئیں گے. اور خان صاحب کی جو آزادی کی تحریک ہے اس میں حصہ وہ شریک ہوں گے. یہ ہمارے پاس اس وقت ان کا پروگرام ہے. ہاں ان کی طرف سے اگر یہ پروگرام چینج ہوا تو ہم آپ کو بتا دیں گے، میڈیا کو بتا دیں گے. رائٹ. سو اب ہم آ جاتے ہیں علی امین گڈھاپور صاحب کا. انہوں نے شدید تنقید کی ہے مولانا فضل الرحمان پر. تو اب یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ الائنس نہیں ہونے جا رہا پی ٹی آئی کا ایٹ اینی پوائنٹ.
देखिए फरिया, ये तो बहुत देर पहले ख़त्म हो चुका हुआ था। आपको पता है कि हमारे उनके साथ जो ताल्लुकात की नेचर थी वो भी आपको पता है। आज हमारे ताल्लुकात की नेचर बहुत बेहतर है। अब प्रॉब्लम यह है कि अली अमीन गंडापुर साहब का और मौलाना फजल रहमान साहब की कॉन्स्टिट्यूंसी एक है, वहाँ वो उनके इलेक्शन में एक दूसरे के खिलाफ उनका दंगल होता है, और उसमें पिछले 2 इलेक्शंस में मौलाना साहब उनके हाथों हार रहे हैं। मौलाना साहब खासे नाखुश हैं उसकी वजह से। दूसरी बात है कि हमारी सियासत और उनकी सियासत में एक बेसिक फ़र्क है। हमारी सियासत, खान साहब की सियासत असूल की सियासत है। 2 साल से वो जेल में बैठे हुए हैं और आज भी कहते हैं कि मैं इंसाफ मिलेगा तो उसके बाद ही मैं बाहर जाऊंगा, मैं डील नहीं करूंगा। मौलाना साहब और बाकी पीपल्स पार्टी, PMLN, ये MQM टाइप जमातें जो हैं, इनकी सियासत मुनाफे की सियासत है। जिस तरफ का पलड़ा इनको भारी लगता है वहाँ अपना भी ये जामा डाल देते हैं, वहाँ बैठ जाते हैं जाके। मौलाना साहब उनमें से डिफरेंट नहीं है। मौलाना साहब भी यही काम कर रहे हैं। वो उनके साथ आज मिलके हैं और कह रहे हैं जी कि PTI जो है वो अंदर से चेंज लाए। भाई हम चेंज लानी होगी तो हमारा काम है, दैट्स एन इंटरनल पार्टी मैटर। मौलाना साहब अपनी जहां वो अपनी जो वो कीमत जो है उसकी वो लेने की कोशिश कर रहे हैं, 1 सीट को 2 सीट बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो यही इस मुल्क में होता रहा है 76 साल से। असूल की सियासत करने वाले को जेल में डाला हुआ है, मुनाफे की सियासत करने वाला जो इस वक्त वो मसनद इक़्तिदार के ऊपर विराजमान है। बीबी ये हकीकत है सारी असल इनके क्रिटिसिज्म की, और कुछ भी नहीं, नथिंग, देयर आर नो प्रिंसिपल्स इन्वॉल्व्ड। Right, Rauf Hasan Saab, thank you so much for joining us on the program. We'll take a break and we will be right back. And welcome back. पाक भारत हालिया जंग में भारत के 6 तैयारे तबाह हुए और इसका इतराफ़ पूरी दुनिया ने किया। भारत की मौजूदा क़यादत मुसलसल इस नुकसान को छुपाने के लिए झूठ पर झूठ बोलती रही। भारत को ये खौफ है कि अगर उसने तैयारों की तबाही का इतराफ़ कर लिया तो ना सिर्फ नरेंद्र मोदी को बहुत सख्त सुबकी होगी, इक़्तिदार हाथ से जा सकता है, बल्कि भारत का खित्ते की जो चौधराहट का ख्वाब है वो भी चिकनाचूर होता हुआ नजर आ रहा है। भारत के अंदर से राहुल गांधी समेत कई शख्सियात ने तैयारों की तबाही का सवाल किया, लेकिन भारतीय हुक्मरान इस सवाल को गोल कर रहे हैं। भारत ने पाकिस्तान से मुंह तोड़ जवाब के बाद इजरायली साख्ता ड्रोन्स के जरिए कल म्यांमार पर हमला किया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक म्यांमार पर हमला भारत की मुशीर बराए कौमी सलामती अजीत डोवल की नई हिकमत अमली का शाखसाना है। अब ये नई पॉलिसी क्या है? अजीत डोवल म्यांमार पर हमले की आड़ में पाकिस्तान के साथ जंग में होने वाले नुकसान को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, यानी डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। इस हवाले से उनका एक इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में बोला गया स्टेटमेंट है जो भारत के लिए काफ़ी एम्बैरसिंग है। भारतीय मुशीर बराए कौमी सलामती अजीत डोवल ने झूठा दावा किया है कि हालिया जंग में पाकिस्तान ने भारतीय तैयारों के नुकसान का कोई सबूत नहीं दिया। अजीत डोवल जी, अब हम आपसे डायरेक्ट मुखातिब हैं। आपके झूठ का पर्दा चाक करने के लिए हमने कुछ कंपाइलेशन की है जो हम भारत को सामने रख के दिखा रहे हैं। भारत को तैयारों की तबाही का सबसे बड़ा सबूत एयर वाइस मार्शल औरंगजेब ने उसी वक्त दे दिया था। उन्होंने कैसे भारतीय तैयारों के नुकसान को दुनिया के सामने जाहिर किया, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसकी झलक आप खुद देख लीजिए। We had pinpointed S-400. As you can see, we knew that this is Pak. It's cheese ball radar and the other part of the radar, the other constituents of the whole S4 battery. Loads of pictures are there for target. अजीत डोवल के झूठ का मजीद पर्दाचाक खुद भारतीय मीडिया ने किया। भारतीय मीडिया ने किस तरीके से तैयारी गिरने की जगहों पर जा जाकर भारतीय नुकसान का इतराफ़ किया, इसकी भी एक झलक आप देख लीजिए। अजीत डोवल के झूठ का पोल खुद भारतीय दिफाई ओहदेदारों ने कई बार खोला। भारत के अहम फौजी ओहदेदारान ने किस किस मौके पर तैयारों की तबाही का इतराफ़ किया, एक झलक, लेट्स वॉच दैट। Air Marshal Ijaz Malik and General Zahid Mahmood, thank you so much for joining us on the program. I'll start with you, Ijaz Malik साहब, if you allow me. ये जो एक नया डिज़ाइन है कि दोबारा झूठ बोलना शुरू कर दे, ये प्री प्लान्ड है, इसका मकसद क्या है? ये कोई नया प्लान तो नहीं है। ये तो पहलगाम के इंसिडेंट से ऑनवर्ड, राइट फ्रॉम द वर्ड गो, ये झूठ ही तो है जिसको वो इतनी शिद्दत और इतनी ज्यादा बोल रहे हैं कि वो समझते हैं कि वो ये झूठ सच में कन्वर्ट हो जाएगा और दुनिया इसको मानना शुरू कर देगी। अभी आपने उनके जो है CDS की स्टेटमेंट दिखाई और उनके अपने एयर चीफ मार्शल ने भी स्टेटमेंट इससे पहले दी हुई है, और इसके अलावा इंडिपेंडेंट मीडिया जो इंडिया में उन्होंने मल्टीपल लोकेशंस पे उस रैकेज की लाइव कवरेज दिखाई है।
اور میں آپ کے ناظرین کے لیے میں یہ عرض کروں کہ پاک فضائیہ نے ابھی تک وہ بہت ساری جو فوٹیج ہے اس کو جو بیٹل ڈیمیج اسیسمنٹ ہے اس کو ابھی تک پبلک نہیں کیا. وہ ان کی اپنی کوئی جو ہے نا اس کے اوپر آپ کہہ لیجیے کوئی پلاننگ ہے, کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ رائٹلی سو, کیونکہ ابھی ہم صرف سیز فائر میں ہیں, ابھی جنگ تو ختم نہیں ہوئی, تو ابھی وہ وقت نہیں ہے آیا کہ ہم ان کو, اور دوسرے کہ ہم ان کو ثبوت ہم کیوں دیں جبکہ ساری دنیا جو ہے وہ اس چیز کو مان رہی ہے. انہیں کہیے مارٹن بیکر کی ویب سائٹ پہ چلے جائیے, ڈسالٹ میراج کمپنی جو رافیل بناتی ہے ان کی اس پہ چلے جائیے اتھینٹیکیشن پہ. آپ کو یاد ہوگا جب انہوں نے 2019 میں ہمارے F-16 کو شوٹ ڈاؤن کرنے کی بات کی تھی, تو ہمارے F-16 کی انوینٹری پر جو اس کے مینوفیکچرر ہیں انہوں نے خود سے ایک نیوٹرل ویریفیکیشن دی کہ ہماری پوری انوینٹری وچ از آلویز بینگ ٹریکڈ. یہ جتنے ہائی ٹیک ویپنز ہوتے ہیں اس کے OEMs جو ہے وہ اپنے سارے پلیٹ فارم کو بیچنے کے بعد بھی ایک ایگریمنٹ کے تحت پابند ہوتے ہیں اینڈ یوزر کہ وہ ان کا ایک انوینٹری ڈیٹا وہ شیئر کرتے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے انہوں نے اسپیئر سپورٹ کرنی ہوتی ہے. تو وہ ہم نے تو پروف دے دیا تھا, اب یہ پروف دے دیں کہ ان کے سارے رافیل انٹیکٹ ہیں. یہ بہرحال دیکھیے یہ وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ ان لوگوں کے جو کوئی شخص دریا کے دوسرے کنارے پہ کھڑا ہو کے آپ کو ابیوز کر رہا ہو, آپ اس کا کیا جواب دے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, آپ اس کا کیا کر سکتے ہیں؟ تو یہ تو اتنے ڈھیٹ ہیں اور یہ اسی طرح اپنے نیریٹو کرتے رہیں گے تاکہ شاید کوئی ان کی بات مان لے, لیکن اب وہ وقت شاید گزر چکا ہے. جو آج کل کی میڈیا سیوی انوائرمنٹ ہے اس میں یہ اپنا نیریٹو جو ہے لوگوں کو بیچ نہیں سکتے. یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ٹائمز ہیو چینج. جنرل سائد محمود, یہ انڈیا از پینفلی اویئر کہ ٹائمز آر چینجنگ اور ہیو چینج. سو اپنی ہیجمنی رکھنے کے لیے وہ ہاتھ پیر تو مارے گا. ایک جھوٹ کا طریقہ کار ہو گیا, میانمار پہ حملہ, جو بھی اسٹریٹجی ہے یو کین ایکسپلین اٹ بیٹر. اور کیا مزید کر سکتا ہے بھارت؟ دیکھیں بھارت اس وقت جی ایک تو امبیرسمنٹ اتنی بڑی ہے کہ انٹرنیشنل جو بھی اسٹریٹجک کمیونٹی ہے جی دے آر ویری کلیئر کہ وٹ ہیز ہیپن ٹو بھارت جی. آپ اتنا ہیجمون ڈیزائنز کے ساتھ اپنے آپ کو ایک آپ نے شریڈ پاور شو کیا ہوتا اور آپ ایکویٹ اپنے آپ کو کرتے تھے رشیا کے مقابلے میں, چائنا کے مقابلے میں, اور ہیوبرس اپروچ تھی آپ کی, اور آپ امریکہ کو یہ بتا رہے تھے کہ میں اسکٹل کر سکتا ہوں آپ کے دونوں مین کمپیٹیٹرز کو انڈو پیسفک کے بیچ میں. پھر آپ کوارڈ میں گئے ہیں, پھر آپ برکس میں آپ ایک رول ادا کرنا چاہتے ہیں. بیسیکلی آپ اسپوائلر کا ایک رول ادا کر رہے ہیں, اور ویسٹ کے ساتھ جو آپ کی اسٹریٹجک الائنس آپ رکھنا چاہتے ہیں یا جو پریورٹی امریکہ کے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں وہ ان کو بھی آپ فول بنانے کی کوشش کریں. تو ایک آپ نے ایک سو کالڈ جو نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کا رول اپنے وہ 48 آورز میں پاکستان کے اپلیکیشن کے ہاتھوں وہ ختم ہو گیا جی. دیٹ واز دے آر ولنریبل. اسٹریٹجک کمیونٹی نے جب یہ دیکھا ہے کہ پاکستان از اے میننگ فل کنٹری, پرفارمنگ کنٹری ہے, آپ نے دیکھا کہ امریکن وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وینس کی وہ اسٹیٹمنٹ کہ وی ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود دس وار, ان کا اپنا معاملہ ہے, اور 24 آورز کے بعد مائک روبیو اور پریزیڈنٹ ٹرمپ اور ایون وینس واز ٹاکنگ ٹو پرائم منسٹر مودی کہ یہ کیا ہوا ہے ان کے ساتھ. تو اس ہزیمت سے نکلنے کے لیے انٹرنیشنل کمیونٹی کو تو ابھی وہ فول نہیں بنا سکتے, لیکن اپنی جو ڈومیسٹک آڈینس کے سامنے اپنا ایک کریٹ کیا تھا ہندوتوا کی اپلیکیشن کے بعد بھارتیہ جنتا پارٹی کا یا مودی کا اور ان کی فیوچر لیڈرشپ کا, اب اس کی وہ سیلویج کر رہے ہیں جس وقت دے آر ان اے بیڈ پوزیشن. ابھی بہار کے الیکشن ہونے ہیں جس کے لیے انہوں نے یہ سارا ڈرامہ رچایا, اس کی بھی وہ ووٹر لسٹ کا بھی ایک یہ کچھ کانسٹیٹیوشنل کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو اوائڈ کریں, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ ریزلٹ از ناٹ کمنگ ان دیئر فیور. بٹ فریب اس وقت جو انڈیا ہے جی یہ ایک ڈیپ اسٹیٹ بن چکا ہے جی. اس کی اپلیکیشن یہ آر ایس ایس کی سٹیٹ بن چکا ہے, اس کی جو ملٹری ہے یہ آر ایس ایس کی ملٹری. ان کے دیکھیں ابھی یہ جو سرکس لگی ہے, جو تھیٹر ان یونیفارم, کبھی سی ڈی ایس کو دیکھ لیں, پھر اب ڈپٹی آرمی چیف کا بیان دیکھ لیں, پھر ڈیفنس اٹیچی کے بیان دیکھ لیں, تو کنٹرڈکٹ ایک دوسرے کو کر رہے ہیں. ملٹری تھیٹر میں اس لیے اس کو کہتا ہوں کہ یہ اسی جو ڈرامہ انہوں نے رچایا آر ایس ایس کا, اب یہ ملٹری پر اسپوکس پرسن
आरएसएस के मिलिटेंट स्पोक्स पर्सन ज्यादा लग रहे हैं, इंडियन आर्मी के एक स्ट्रेटेजिक थॉट वाले जनरल्स या उनके स्पोक्स पर्सन कम लग रहे हैं। तो उसी नैरेटिव को लेके आगे चल रहे हैं। मेरे ख्याल में स्ट्रेटेजिकली कंफ्यूज्ड कंट्री एट द मोमेंट, और जब इस तरह की पावर जिसमें ह्यूब्रस एटीट्यूड हो, जिसमें हिंदुत्व की एप्लीकेशन हो, जो आइडियोलॉजिकल हेट और डोमिनेशन पे करता हो, वो अपने पूरे न सिर्फ रीजन के लिए बल्कि अब वर्ल्ड के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बन गया है। और ऊपर से जुल्म ये है कि जो टेररिज्म है या यूज ऑफ टेररिज्म है, दिस हैज बिकम द लीड इंस्ट्रूमेंट ऑफ पॉलिसी। ओवरऑल दुनिया में भी एक फोर्स की एप्लीकेशन ज्यादा हो रही है, मिलिटराइजेशन हो रही है, सब न्यूक्लियर की परसूट्स में अब ज्यादा बढ़ेंगे। जीडीपी देख लें नेटो कंट्रीज का 2 से 5% जब जा रहा है, कंट्रीज लाइक कनाडा $150 बिलियन, फ्रांस अपना डबल कर रहा है, अराउंड 64 बिलियन यूरोज वो अपना बजट करने लगा है। तो मिलिटराइजेशन ज़्यादा हो रही है, लेकिन इस रीजन में एक हेजमॉन वाला रोल जब इससे हाथ से निकलता हुआ नज़र आ रहा है, तो अब ये बेसिकली रिट्रीव करना चाह रहा है उस पोजीशन को, जिसके लिए इसको टाइम लगेगा। और फिर ये ख़तरनाक इसलिए हो गया है कि ऐसा माइंड सेट जब इस तरह का वल्नरेबल होता है तो वो क्यास कन्फ्यूजन और फैलाता है, और फिर ज़्यादा लॉसेज होते हैं, स्टेबिलिटी जाती है जो उस रीजन से। दैट्स वाई इट इज़ कंसर्निंग फॉर पाकिस्तान। इंडिया की मिलिट्री को पाकिस्तान के लिए लड़ना फरिया इज़ नॉट अ बिग इशू। वो जिस डोमेन में जाएंगे, जो स्पेक्ट्रम है पाकिस्तान करेगा। असल इशू ये है कि पाकिस्तानी नेशन आर वी रेडी टू फाइट दिस माइंड सेट, जो हिंदुत्व का माइंड सेट है, उसके लिए एज अ नेशन हम कहाँ पर खड़े, क्योंकि ये प्रोटेक्टेड होनी है, ये आगे लंबी चलनी है जी। तो हम अपनी नेक्स्ट जनरेशन को, लोगों को एज अ नेशन कहाँ पे हम खड़े हैं, दैट इज़ मोर इम्पोर्टेंट। राइट। सो ये बड़ा अहम सवाल है कि हम कहाँ देखते हैं इन द कमिंग जनरेशन्स की ये मामला, जो नफरत की सियासत है हिंदुत्व की, उसको कैसे केटर करना है। जहाँ पर मिलिट्री की पावर बढ़ा रहा है भारत, और मुसलसल उनका फोकस उधर ही है। मार्शल एजाज, पाकिस्तान चीन से 35 स्टेल्थ तैयारे खरीदने का इरादा रखता है। उसके अलावा मजीद क्या कर सकता है पाकिस्तान भारत के अज़ाइम को टैकल करने के लिए? देखिए जी, हम तो कभी भी आर्म्स रेस का हिस्सा नहीं बनना चाहते, क्योंकि हम तो चाहते हैं कि हम अपना जो रिसोर्सेज हैं उसको अपने लोगों की डेवलपमेंट के लिए, अपने इकोनॉमिक और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए, ह्यूमन इंडेक्स को बेहतर करने के लिए इस्तेमाल करें। और हमारे तमाम तर जो चीज़ें हैं वो एक रिस्पेक्टेबल बैलेंस ऑफ पावर रखने के लिए हमें करना पड़ा। इवन हम न्यूक्लियर जब हुए तो वो भी इट वाज इन रिस्पॉन्स टू इंडियाज डेटोनेशन, एज एवरीबडी नोज। तो हमारे लिए हम अपनी फोर्सेस को एक रिस्पेक्टेबल जो है फाइटिंग एलिमेंट्स के तौर पे इक्विप करने के लिए और उनको ऑपरेशन हालत में रखने के लिए, जाहिर है हम जो एफर्ट होनी चाहिए वो हमारे प्लानर्स जो हैं वो हमेशा से कर रहे होते हैं। और हमारा जो आर्म फोर्सेस डेवलपमेंट प्लान है उसके अंदर ये चीज़ें एम्बेडेड होती हैं। आपका स्पेसिफिक क्वेश्चन के जो नए प्लेटफॉर्म्स की इंडक्शन की आप बात कर रहे हैं, ये इवन जंग से पहले ही ये हमारे जो एयर स्टाफ रिक्वायरमेंट थी जो हमने डेफिनेटाइज की हुई थी, ये उसका एक हिस्सा है और इसको हम परसू कर रहे थे। और एक एडवांस स्टेज पे अब ये सारी जो है अरेंजमेंट है। होपफुली ये चीज़ कंटिन्यू करेगी और थोड़ा सा अब ये एक्सपीडाइट हो गई है, क्योंकि इस जंग में पाक फिजाइया ने जो एयर पार एप्लीकेशन की उसमें प्रीडोमिनेटली चाइनीज इक्विपमेंट इस्तेमाल हुआ, तो उससे जाहिर है वो एक नई गर्मजोशी आई है दोनों एयर फोर्सेस के रिलेशन में। और ऑब्वियसली जो हम हार्डवेयर चाइना से पहले भी लेते रहे हैं और आइंदा भी लेते रहेंगे। तो ये बहरहाल देखिए, जैसे जनरल साहब ने कहा, ये इन इटसेल्फ दोनों मुल्कों के लिए ये कोई खुशाइंद बात नहीं है। ये जो माइंडसेट है ना, ये हमें, सिर्फ हमें ही नहीं, भारत के भी जो 1 अरब से ज्यादा लोग हैं उनको भी वो जो ना डेवलप होने देगा और ना सुकून से सोने देगा। क्योंकि हमने ये डेमोन्स्ट्रेट किया हालिया क्रिस्प और इंटेंस जो जंग हुई कि हमारी अल्हम्दुलिल्लाह रीच उनकी सारी जो लेंथ एंड ब्रेड्थ और डेप्थ तक है। कोई उनका एरिया ऐसा नहीं है जो हमारे वेपन्स की,
ہمارے پلیٹ فارمز کی ریچ میں نہ ہو. تو اس صورتحال میں ہم امن کی یا ایک ذمہ دار ریاستوں کی جو بات کرتے ہیں, بھارت کو اس کو رسپونڈ کرنا چاہیے. اور آئی جسٹ پرے, آلدو اس کے چانسز بہت کم ہیں, if we go by their history, اور جس طرح جو ان کی بیسیکلی جو مائنڈ سیٹ ہے کہ وہ کبھی بھی ہمیں نہ خود امن سے رہنے دیں گے اور نہ ہی اپنے لوگوں کا خیال کریں گے. تو ہم بالکل ہمیں ہم وقت تیار رہنا چاہیے, اور جو بھی منیمم کریڈیبل جو ہے ڈیٹرنس اسٹریٹجک ڈومین میں وہ ہماری پالیسی ہے, اور اسی طرح کنونشنل ڈومین میں ہمیں جو ہے اپنے آپ کو جو ہے ہمیشہ جو تیار رکھنا چاہیے, اور جہاں جہاں ری اکوپ کرنے کی یا ری انرجائز کرنے کی ضرورت ہے اپنی کیپیبلٹی کو, کیپیبلٹی انہانسمنٹ وہ ہمیں کرنی چاہیے. رائٹ. سو کمنگ ٹو یو جنرل صاحب, جتنا بھی غور کریں کہ واٹس دا نیکسٹ موو فار انڈیا, ہم میں سے کوئی بھی نہیں چاہتا کہ جنگ ہو, پاکستان تو بالکل بھی نہیں چاہتا, لیکن لگتا یہ ہے کہ ایک اور اٹیک آتا ہے. جہاں سے بھی آپ پلاننگ کے بارے میں سوچیں, ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں مذہبی تہوار ہو رہا ہے, اور بھارت نے شور مچایا ہوا ہے کہ 40 سے 50 پاکستان کوٹ اینڈ کوٹ عسکریت پسند یہاں پر موجود ہیں. پھر اگین فالس فلیگ کا کوئی خدشہ ہو سکتا ہے, کہیں پہ بھی ہو سکتا ہے. سو ہاؤ ڈو وی کیٹر ٹو دیٹ؟ دیکھیے فریا, 2-3 چیزیں ہیں جی. ایک تو جو نیچر آف وار ابھی بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان ہے, یہ ابھی ذرا چینجنگ انوائرمنٹ میں ہوگی. جو نیکسٹ ہونا ہے بیانڈ اینی ڈاؤٹ. So you were saying war is, yes, war is inevitable. Already we are in the war. Proxy form میں تو جو proxy form میں they are spending more than $70-80 million جی افغانستان میں جو انہوں نے اور بلوچستان میں جو انویسٹ کیا. they are maintaining these 700-800 فائٹرز بلوچ کے, یہ جو انہوں نے انڈکٹ کیے ہوئے ہیں, جو اس کے بعد انہوں نے جو انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے افغان نیشنلز کے بیچ میں, اور ان کے جو کلیبریٹرز ہیں افغانستان, پاکستان کے اندر بھی ان کے کلیبریٹرز ہیں. سو اٹس اے ہیوج اماؤنٹ جی, بہت پیسہ انہوں نے لگایا. تو یہ کس لیے لگا رہے ہیں؟ دس از کنٹینیوٹی آف وار ان دس فارم. جو اگلی نیچر آف وار کی میں بات کر رہا ہوں وہ کسی اور ڈومین میں ہوگی, اور وہ اب شہروں میں لڑی جائے گی جی. وہ سیولینز کو ٹارگٹ کیا جائے گا, سیولین آبجیکٹیوز ہوں گے, ہمارے پورٹس ہمارے, اور ان کے بھی اسی طرح ہی ہوں گے. پاکستان تو رسپونڈ کرے گا. پاکستان کا ایک چیز تو آپ کلیئر لکھ لیں, اور یہ میسیج انڈیا کی عوام تک بھی چلا جانا چاہیے کہ پاکستان کوڈ پرو کو پلس میں جائے گا جی, 2 notch اپ جائے گا جس ڈومین میں بھی آپ جائیں گے. اور یہ جو انڈیا ایک ٹرائی کر رہا ہے کہ انڈر دی نیوکلیئر اوور ہینگ وہ ایک اسپیس کارو کرنا چاہ رہا ہے وار کے لیے کنونشنل, اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن. اس دفعہ بھی آپ دیکھ لیے ایز اے فلیش پوائنٹ, نیوکلیئر فلیش پوائنٹ کے طور پہ ہی تو اسکریمبل کیا ہے امریکہ نے ان کے اوپر, اور خود انہوں نے خیر وہ کہتے ہیں نا باکسرز, ان کے جو کوچ تھا اس نے پھینک دیا, وائٹ ٹاول واز ان دا رنگ, تو اس لیے وہ وار رکوا لی گئی. پھر پاکستان دیکھیں کب تک پاکستان ریسٹرینٹ اور ریزالو مانتا ہوں پاکستان کا بہت اچھا ہے. ریسٹرینٹ دیکھیں, ایک نیوکلیئر کنٹری کی یہی شان ہوتی ہے, جو اس کی اسٹریٹجی ہوتی ہے اور اس کا بڑا پن ہوتا ہے کہ وہ ریسٹرینٹ رکھتا ہے. اب یہ ریسٹرینٹ سے یہ کنٹرول ایسکیلیشن میں چلے گئے ہیں جی. پہلے انڈیا بھی اسٹریٹجیکلی شاید ریسٹرینٹ رکھتا ہو نیوکلیئر ہونے کے باوجود, لیکن اب انہوں نے چینج کر لی اپنی پالیسی. دے ہیو شفٹڈ دیئر پالیسی فرام ریسٹرینٹ ٹو کنٹرول ایسکیلیشن. یہ ایک ایسکیلیشن رکھنا چاہتے ہیں اور اس کا کنٹرول بھی اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں, جو ان کے پاس اس دفعہ بھی جیسے نہیں رہا تھا. کنٹرول واز وتھ پاکستان. پاکستان واز پریزنٹ ایسکیلیشن لیڈر کے اوپر, اور ایسکیلیشن کا کنٹرول پاکستان کے پاس تھا. اس کے ہونے کے باوجود جب ان کی ایئر فورس 2 دنوں کے لیے اٹ واز آؤٹ آف ایئر اور وہ بالکل ہی, تو پاکستان نے ریسٹرینٹ شو کیا. پلوامہ میں بھی پاکستان نے ریسٹرینٹ شو کیا. ہمارے ینگسٹرز, اعجاز ملک صاحب مجھے صحیح کریں گے اگر میں غلط کہہ رہا ہوں, ہمارے جو پائلٹس تھے, ہمارے جو ینگسٹرز تھے, وہ انہوں نے بڑا گلہ کیا اپنی لیڈرشپ سے بعد میں کہ جی آپ نے ہمیں کیوں ریسٹرینٹ, ہم تو وی کوڈ ہیو ڈن مور. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ پاکستان ابھی بھی اسکلیشن کو جب کنٹرول کرے گا, لیکن کب تک کرے گا, کب تک آپ پیشنس, آپ کا پانی, آپ کا کشمیر, آپ کا سوورینٹی ہر دفعہ چیلنج ہوگی, تو آپ کب تک. آج کیونکہ یہ تو موقع ہے کہ کشمیر پہ ہم فل تھروٹل چلے جائیں. دیکھیں کشمیر کا کرنے والا ہے جی. کل ہم قدیر کی جو عبد القدیر صاحب تھے, جن کی وجہ سے وہ ہم 13 جولائی کا آبزرو کرتے ہیں, 22 لوگوں کو آپ نے گولیاں مار دی 1931 میں, if I am not wrong, اور وہ اذان دیتے ہوئے. تو یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے,
وہ ڈوگرا کی آرمی تھی, یہ مودی صاحب کی آرمی ہے. یہ مائنڈ سیٹ ہے, انسانیت کی وہاں پہ تذلیل ہو رہی ہے. دلی کا مسلمان ان کے ہاتھوں محفوظ نہیں ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ مسلمان جہاں پہ وقف بل ہوتا ہو جس ملک میں اسٹیٹ لیس کرتے ہیں آپ مسلمانوں کو, روہنگیا کے مسلمانوں کو مارتے ہیں, آج آپ کا موڈ بنا ہے تو آپ نے 100 ڈرونز کے ساتھ آپ نے میانمار پہ اٹیک کر دیا ہے, آپ جس کو مرضی روندنا شروع کر دیں. اور یہ آئی اوپنر ہے فار دی ادر کنٹریز آف دا ریجن کہ آپ ان کے بلی ان کی برداشت کریں گے, آپ ہر ایک کو سبسروینٹ رکھنا چاہتے ہیں. انڈیا از تھنکنگ آف پاکستانی امپلوژن کہ سوسائٹی اندر سے امپلوڈ کر جائے, اس کے اوپر یہ پراکسیز کا بھی یوز کرے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ پاکستان ہاتھ پہ ہاتھ دھرا بیٹھا رہے گا جس طرح کے سیریس چیلنجز ہیں؟ اب میں تو ذاتی طور پہ تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے پاکستان خود وار سیکھ کر کے یہ ڈیسیژن پھر کروا رہا ہو ان سے. اگر آپ ہمارے نیشنل وائٹل انٹرسٹ کو چیلنج کریں گے, اگر ہم پروٹیکٹ کر سکیں گے, تو پھر who can guarantee Pakistan will use all available means at its disposal to protect our national vital interest. ورنہ اتنی آرمی رکھنے کا, نیوکلیر رکھنے کا پھر آپ جمع کرا دیں. چلیں, یہ بڑا یہ جو آپ کا سینٹیمنٹ ہے, I'm sure یہ بہت سارے لوگوں کا ہے اور اسی پہ ریسٹرینٹ دکھاتا ہے پاکستان. Do give me your feedback. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.